अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स के साथ हाजिर खिदमत है। 7 मार्च 2026 और मैं मफाद आमा में जितनी कोशिश कर सकता हूँ, जो जुल्म और ज़्यादती हो रही है वहाँ आवाज़ उठाता रहूँ, वो सारी तफसीलात आपके साथ मैं शेयर करूँगा। इस ताज़ा दहशत गर्दी की अदालत में आज GHQ हमला केस का फ़ैसला सुना दिया और इश्तिहारी मुलज़मान के ख़िलाफ़ क्या बातें हुई वो सारी गुफ्तगू करेंगे आपके साथ, आपको बताएंगे कि क्या होना है। सही है ना जी। और मरियम सफदर के, बल्कि मुस्लिम लीग नून जलील होती फिर रही है। उनके जो पुराने पेट्रोलियम की कीमतों पर जो ट्वीट किया करते थे, जो बातें किया करते थे, और बुरी तरह से शर्मिंदगी का मकाम है उनके लिए। लोग भी कर रहे हैं, टैग भी कर रहे हैं, माजी के हालात भी बता रहे हैं, तो फंस गए हैं वो। ठीक है जी। बाकी जो लगीरी जहाज़ ख़रीदा है उस पर जो खर्चे वगैरह आ रहे हैं, मैंने एक और लिख दिया है। बैनुल-अक़वामी दुनिया में क्या हो रहा है ज़रा उस पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोलियम की कीमतें जो है वो मैंने जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की तरफ, मैं चेयरमैन उसको चैलेंज करने मैं तकरीबन देखें 2020 से, वैसे तो 2013 से मैं मामले को लेके आया हूँ। अभी तक हाई कोर्ट जो है या हुकूमत वक्त पेट्रोलियम की कीमतें मुकर्रर करने का मैकेनिज्म नहीं दे सकी। हमारे पास कोई सबूत नहीं है कि कैसे कीमतें मुकर्रर हुई हैं, कैसे रिकॉर्ड आ रहा है, किस तरह चीज़ें सारी सामने आ रही है। कोई आता पता नहीं है। मैं फिर बार बार दोहराता हूँ, कोई आता पता नहीं है। हम कोशिश करते रहेंगे और हमारा काम इसी तरह सही है। और याद रखिएगा, पिछले अभी खुद जब ये जंग चल रही थी, उन्होंने कहा जी 28 दिन के ज़खायर मौजूद है। जब 28 दिन के ज़खायर मौजूद हैं तो ज़ख़ीरा अंदोज़ हुए। फिर आप भाई, आपने जिस कीमत में ख़रीदा उसी में देना, तो फिर आप ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं ना अभी इस वक्त। और क्या करने लगे आप? और कानूनी तौर पर जो है 15 दिन के ज़खायर ये रखना है। और इस बात को मैं बार बार उठाता रहता हूँ, मैं कोर्टों के अंदर भी लेकर आया हूँ, और मेरी कोशिश यही है। और ये इमरान खान साहब के दौर में वो क्रेडिट ये जाता है। यहाँ मैंने वफाकी हुकूमत ओगरा को बताया ये इस्तेहसाल हो रहा है, ठीक है ना जी, रमज़ान के महीनों में किया है। 15 दिन के स्टॉक को आज़ादाना ऑडिट किया जाए, फार्मूले की जांच की जाए, किस तरह से ये प्रोडक्ट सारी आ रही हैं, और इजाफे का जो नोटिफिकेशन है ना उसको कलअदम करार दे या उसको अभी फ़िलहाल सस्पेंड कर दे। यानी ये वाली बात भी मैंने अदालत के सामने रखी है। दूसरा जो मामला इसी के साथ जुड़ा हुआ है, लोगों ने सवाल उठाया है कि भाई आप ये जो कर रही हैं, जो आपने 11 अरब का जहाज़ ले लिया, आवाम को फ़ायदा दी इस बात का। तो वो जो है ना लगीरी जहाज़ के ऑपरेशन को रोकने के लिए ना बुनियादी तौर पर ये कानूनी नोटिस मैंने जारी किया। और गल्फ स्ट्रीम 500 जो है ना मुबीना तौर जो हम कह रहे हैं, अलज कर रहे हैं, बाबा डाटा नहीं है, मांग रहे हैं उनसे कि ये क़ायदे ज़ाबित की खिलाफ वर्जी का ख़रीदा हो गया। ओपन बिडिंग के बगैर जहाज़ प्रोक्योरमेंट रूल्स की जो है ना वो खिलाफ वर्जी है। गैर मुल्की पायलट जो हैं उनकी माहाना तनख्वाह 38,000 और 32,000 डॉलर होने की तफसीलात सामने आ चुकी हैं। प्रोग्राम चल चुके हैं इस हवाले से। और पंजाब के ख़जाने पर 45 से 50 करोड़ रुपया जो है सालाना ये इजाफा पड़ेगा। और ये मामला नैब को भिजवाने और फॉरेंसिक ऑडिट करने का भी तकाजा है। तमाम रिकॉर्ड जो है पाकिस्तान रेवेन्यू यानी पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी की वेबसाइट के ऊपर डाला जाए और लगीरी जहाज़ इस्तेमाल करने और ऑपरेशन से भी रोका जाए। जहाज़ का ऑपरेशन ना रोका गया तो आला अदालतों से हमरा भी नुकसान हो रहा है ना आपका। एक आपने जहाज़ खरीद लिया है। फिर एक बहुत अहम मामला है जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर सरकारी निसाबों में अस्पतालों में बदनिज़ामी और दबायात की कमी के खिलाफ है और नाकस खरीदारी और इंतजामी मसाइल अरूज पर हैं। अरबों रुपए के IT मनसूबों के बावजूद मरीज़ तवील कतारों में इंतज़ार करते हैं। PIC के अंदर दिल के मरीज़ों को ओपन हार्ट सर्जरी के लिए 1 साल का वक्त दिया जा रहा है। कई अस्पतालों में जान बचवाने वाली अद्वियात दस्तियाब नहीं है। इको एंजियोग्राफी और CT एंजियो के लिए तवील तारीखें दी जाती हैं। तदरीसी अस्पतालों की 90% LCD स्क्रीनें 1 साल में ख़राब हो चुकी हैं। महंगे प्रिंटर और 35,000 रुपये के टोनर कार्टेज ने मामूलात ज़िंदगी जो है ना मुतासर कर दी हैं। और ये आवाम का बुनियादी हक है। सेहत जो है आवाम का बुनियादी हक है। एक और अहम मामला जिस पर बात करनी है वो पतंगबाजी का पाबंदी थी। और लेकिन उसके बावजूद क्या जो कुछ हुआ वो सारा जुडिशल एक्टिविज़म पैनल से सारी दरखास्तें दायर की हैं। सिलसिला अभी जारी है। शारियों की ज़िंदगी दाव पर हैं। और बसंत के दौरान केमिकल डोर और पतंगों ज़ब्ती के मुतालिक रिपोर्ट, ये कितने ज़ब्त हुई हैं, कितनी पतंगें थी, वो जब ज़ब्त हुई हैं कहाँ है, मेरे इतलाक़ के मुताबिक वो सारी बिक जुक चुकी हैं। और ज़ब्त शुदा डोरों और पतंगों को महफूज रखने का रिकॉर्ड जो है ना वो तलब किया जाए। FIR में गिरफ्तारियाँ कितनी हुई, कितनी कुछ सज़ाएँ हुई हैं, ज़रा ये भी लाया जाए और इसके ख़िलाफ़ क्या क्या हुक्म दिया। और अगली जो बड़ा अहम मामला है वो वैसे तो उसकी समाअत जो है 12 मार्च को होनी है। या इमारतों में लगने वाली आग से ज़िम्मेदारियों के तयन के लिए दरख्वास्त की समाअत जस्टिस चीफ सालिन साहब करेंगी आप। और बिल्डिंग कोड और फायर एक्ट पर मैं कह रहा हूँ अमल दरामद नहीं हुआ। इमारतों में आग लगने के वाक़यात हो रहे हैं। एमरजेंसी हेलीकॉप्टर सर्विस ना शुरू की जा सकी और उनके हादसा और कई मामला मैं सामने रखता हूँ। शहर की 58.6% इमारतें फायर सेफ्टी के बगैर है। 682 इमारतें रिस्क, यानी बहुत सी तफसीलें जो है ना मैंने वो अदालत के सामने
اب رکھ رہی ہیں اور انشاءاللہ عدالت کے سامنے یہ ساری بحث کروں گا. یہ تو لاہور ہائی کورٹ کے معاملات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. راول پنڈی کی استدارہ دہشت گردی کی عدالت نے جو ہے نا GHQ حملہ کیس کے 47 ایبسکانڈر یا اشتہاری ملزمان کو 10 سال قید سزا اور 5 لاکھ روپے جرمانے سنا دیے اور ان کی جائیداد ضبط کرنے کا بھی حکم دیا. سزا پانے والوں میں عمر ایوب، زتاج گل، مراد سعید، شبلی فراز، حماد اظہر، کنول شوذب، شیخ راشد شفیق، شباز گل، زلفی بخاری اور محمد احمد چٹھا سمیت دیگر سیاسی رہنما شامل ہیں. یہ امجد علی شاہ نے کیس کا فیصلہ سنایا اور جو پروسیکیوٹر جنہوں نے پیروی کی اس کے حوالے سے باتیں کی ہیں. انہیں کہا یہ گیا کہ پرتشدد واقعات کی منصوبہ بندی اور سازش میں ملوث پایا گیا. GIT نے رپورٹ میں انہیں پرتشدد احتجاج کی تیاری اور منصوبہ بندی کا ذمہ دار قرار دیا اور فیصلے میں کہا گیا یہ ملزمان GHQ حملہ گیٹ، GHQ گیٹ، حمزہ کیمپ، آرمی میوزیم اور 6 روڈ میٹرو اسٹیشن پر حملے میں ملوث تھے اور جلاؤ گراؤ توڑ پھوڑ. ٹھیک ہے نا جی. عمران خان صاحب، شاہ محمود قریشی اور دیگر 118 ملزمان پر دسمبر 2024 میں فرد جرم عائد کی تھی. 18 ملزمان مسلسل عدالت سے غیر حاضر ہیں جبکہ 29 ملزمان جو ہیں مقدمہ درج ہونے والے کبھی عدالت میں پیش نہیں ہوئی. اب یہاں ان کو سیکشن 21L کے تحت جو ہے 47 اشتہاری ملزمان کا علیحدہ ٹرائل چلایا جس میں استغاثہ نے 29 گواہر کے بیانات جو ہے نا وہ ریکارڈ پر ڈالے ہیں. اور اچھا ایک جو بڑی زبردست بات ہے، پیٹرولیم کی قیمتیں جب بڑھتی تھی نا تو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اسمبلی کی اندر آ کر شور ڈالنا کہ اگر قیمتیں بڑھتی ہے تو چور ہوتا ہے، یعنی اس طرح کے نعرے جو ہے نا اب وہ سارے سوشل میڈیا پہ اتنے وائرل ہو چکے ہیں، خاص طور پر مریم صفدر کے حوالے سے. اور یہ جینا دوبر کر دیا نا یہ پیٹرول. یہ دیکھیں نا اس کی وجہ میں آپ کے سامنے پہلے بتا چکا ہوں، میں نے جو درخواست دائر کی اس میں نقطے اٹھا چکا ہوں. ٹھیک ہے نا جی. اور سخت رد عمل آیا. ٹھیک ہے نا جی. اور اختیار ولی نے بطور احتجاج سائیکل نکال لی تھی. آپ کو یاد ہونا چاہیے اس وقت کی بات کر رہا ہوں جو ملاقاتیں یا میٹنگیں چھوڑ کر چلے گئے تھے. ٹھیک ہے نا جی. اور یہ اب کہا رہا ہے، اب اس وقت کہا جاتا تھا کہ پیٹرولیم قیمتیں وہی بڑھا سکتا ہے جس کا پتھر کا دل ہو. یہ ساری ریکارڈ کے اوپر سامنے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور اب نواز شریف جو ہے نا باہر بیٹھے ہوتے تھے، وہ بڑی باتیں کیا کرتے تھے. یہ بھی ریکارڈ کے اوپر چیزیں آپ کے سامنے اویلیبل ہیں. لیکن اب یہ کیا ہو رہا ہے، قربانی دینے. قربانی کس بات کی دینی ہے جناب؟ کہ آپ کے لڑے تھلوں کی؟ یعنی اگر آپ نے یہ قیمتیں ساری بڑھانی تھی تو بین الاقوامی دنیا کے مطابق ابھی تو آپ کے پاس اسٹاک پڑا ہوا ہے، 15 دن کا لیگل اسٹاک ہے. ویسے آپ کے وزیر خزانہ نے کہا تھا 28 دن کا اسٹاک پڑا ہوا ہے. اب یہ جہاں سے ہم اندازہ لگا سکتے ہو نا جی. ٹھیک ہے نا جی. لیکن یہ جو اب کہنا ان کا نام جناب آپ کچھ آگے بتا رہے ہیں جناب قیمتیں تو بڑھائی ہیں لیکن پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کم کر دیا. ابھی کیسے کم کر دیا؟ پورا ڈیٹا آ چکا ہے یہاں پر. ایک چیز کا 105 روپے کر دیا گیا ہے اور ٹیکسز کی مد میں فی لیٹر بھاری رقم وصول کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور اب اس سے 21% اضافہ ہوا اور اس کا یہ ہوا ہے برطانیہ میں ابھی اضافہ ہے صرف چند فیصد رہا، جس کے بعد اس فیصلے کو جو ہے نا میں نے بہرحال اس کو لاہور جیسے بتایا وہاں چیلنج کر دیا اور یہ ریکارڈ اب آپ کے سامنے اویلیبل ہے. صحیح ہے نا جی. اور ہم آپ کے سامنے چیزیں رکھتے رہیں گے اور ہمارا کام یہی ہے. ٹرمپ انتظامیہ نے ایک دفعہ پھر کانگریس کو نظر انداز کرتے ہوئے اسرائیل کو $151 ملین کے بم فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے اور امریکی مہمان خارجہ انوکھی منطقہ پیش کی ہے کہ ہنگامی صورتحال کے باعث جو ہے نا انہوں نے یہ قدم اٹھایا ہے. اور اثر ساز کمپنیوں نے جدید ہتھیاروں کی پیداوار 4 گنا بڑھانے پر اتفاق کیا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان میں کہا کہ امریکی دفاعی کمپنیوں نے جدید ہتھیاروں کی تیاری بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے. اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ اس کے 80 سے زیادہ لڑاکا ہتھیاروں نے رات بھر ایران میں مختلف حملے کیے اور 230 خطرناک بم گرائے ہیں. اب یہاں سعودی عرب کے جو وزیر دفاع خالد بن سلمان ان سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہوئی اور پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایران پر زور دیا کہ وہ عقل مندی سے کام لے اور کسی غلط فہمی سے گریز کرے. اب یہ درخواست اس وقت سامنے آئی ہے ایران نے جنگ کے آغاز کے بعد سے سعودی عرب کو بار بار میزائل اور ڈرون حملوں کا نشانہ بنایا. ایرانی صدر جو ہے نا مسعود نے اعلان کیا تھا کہ ایران اب پڑوسی ممالک کو نشانہ نہیں بنائے گا جب تک وہاں سے ایران پر کوئی حملہ نہیں ہوا. اچھا یہ بات اب پہلے یہ ہو رہا تھا کہ مسلمان ممالک پر حملہ کیا جا رہا ہے لیکن وہ بات ایک بات سامنے آ چکی ہے، وہ یہ ہے کہ وہاں سے ایئر بیس استعمال ہوئی ہے اور انہوں نے نشانہ صرف انہی لوگوں کو پجایا ہے کہ جہاں سے ایران پر حملہ کرنے والے لوگ ہیں. صحیح نا جی. اور ایرانی صدر کی جو عبوری قیادت کونسل نے گزشتہ روز یہ فیصلہ کیا تھا کہ پڑوسی ممالک پر حملے نہیں کیا جائیں گے سوائے اس صورت میں جب ان ممالک کی سرزمین سے ایران کے خلاف کوئی
کارروائی ہو رہی ہیں، چیزیں ساری سامنے آ رہی ہیں، آپ ایک ایک چیز دیکھ رہے ہیں، آپ کو اندازہ بھی ہو جانا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں یا ہم کہاں دیکھ رہے ہیں. ہم آپ کے سامنے ایک ایک چیز رکھتے رہیں گے تاکہ ریکارڈ اسٹریٹ رہے. اور آواز اٹھائیے گا، اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو پھر آپ ظلم کے ساتھ دیں گے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.